बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान के ड्राइंग रूम्स में एक बार फिर से हलचल मचना शुरू हो चुकी है और निज़ाम की दौड़ें लगी हुई हैं। यानी कि इमरान खान ने बड़ी कामयाबी के साथ पाकिस्तान के पूरे सिस्टम को इस वक्त नंगा करके रख दिया है। एक शख्स को गिराने के लिए निज़ाम इस हद तक गिर चुका है कि अब ये तमाम दरवाजे बंद हो चुके हैं। इमरान खान साहब को बेशतर बार डील्स की ऑफर की गई, इमरान खान साहब ने उसको कबूल नहीं किया। खान साहब ने कहा कि डू और डाई, अब मैं कोई भी आपकी ऑफर्स जो है वो कबूल नहीं करूंगा। आज जो है वो कुछ अहम खबरें जनाब सामने आ रही हैं। एक 9 मई का तहरीरी फैसला इस वक्त जारी हुआ है और उसमें इमरान खान साहब के हवाले से जो उस फैसले के अंदर लिखा गया है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन जनाब जो ये 9 मई का फैसला आया है उसका आज हमने मिलकर पोस्टमार्टम करना है कि आखिर ये क्या इमरान खान के खिलाफ कोई साजिश तो नहीं हो रही। और दूसरी जानिब जो जनरल फैज हमीद केस है वो भी मुकम्मल तौर पर उनका ट्रायल हो चुका है। उसका फैसला यानी कि जनरल फैज हमीद को सजाए मौत, उम्र कैद, ये उसकी एक स्पेकुलेट पूरे सोशल मीडिया पर हो रहा है। लेकिन जो इस वक्त खबरें सामने आ रही हैं, जो अंदर की खबर है वो क्या है कि जनरल फैज हमीद साहब जो है उनको सजाए मौत देने का फैसला दिया जा सकता है। और इमरान खान की 24 नवंबर की कॉल वो कितनी अहम होगी सारी सूरत हाल में, इस्टेब्लिशमेंट क्या करने जा रही है और ये बाकायदा तौर पर तसादुम की जानिब सूरत हाल बनती हुई दिखाई दे रही है। ये तमाम तर तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो जो 9 मई का फैसला सामने आया आपके सामने वो रख देता हूं कि इमरान खान साहब जो हैं उन पर एक ही इल्ज़ाम लगाया गया, बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के जरिए एक ही बयानिया बनाया गया कि इमरान खान ने आर्मी चीफ के खिलाफ बगावत की है, इमरान खान ने जीएच के ऊपर हमला कर दिया है, इमरान खान साहब ने फौज में बगावत पैदा करवाने की कोशिश की है। और इसी 9 मई की आड़ में हुकूमत ने जो है वो अवाम को और फौज को एक दूसरे के आमने सामने लाने की भरपूर तरीके से कोशिश की ताकि इसको कैश किया जाए, लंबे अरसे के लिए इक़्तिदार में रहा जाए। तो आज जनाब जो 9 मई का फैसला है, आज उसने हुकूमत की धज्जियां उड़ाकर रख दी हैं। आज हुकूमत के पूरे बयानिया जो है उसके ऊपर एक जानिब तो पानी फेर दिया है, लेकिन आगे चलकर मैं उसकी मजीद तफसीलात भी आपके सामने रखता हूं। लेकिन जो फैसला है कि लाहौर की दहशतगर्दी की अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की 9 मई के 4 मुकदमात में जमानतें मंजूर करने का तहरीरी फैसला जो है वो जारी कर दिया है। जज अरशद जावेद ने 5 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला जारी किया और अदालती फैसले में यह कहा गया कि इमरान खान इन मुकदमात में नामजद नहीं थे, उन्हें ज़िमनी बयान की रोशनी में नामजद किया गया। उन पर सिर्फ मुजरमाना साजिश की हौसला अफजाई के इल्ज़ामात में तहरीरी फैसले में कहा गया कि रिकॉर्ड के मुताबिक पुलिस ऑफिसर्स ने इस साजिश को सुना, लेकिन हैरानकुन तौर पर पुलिस हुकाम ने अपने कई आला अफसर को इस साजिश के बारे में नहीं बताया। फैसले में यह भी कहा गया कि दरखास्त गुजार को 9 मई को इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस लेते हुए गिरफ्तारी से मुतालिक केस का फैसला सुनाया, जबकि इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने 9 मई वाकयात की मजम्मत भी की। और जनाब ये एक बड़ी अहम चीज़ है कि 9 मई की मजम्मत और फिर इमरान खान साहब के हवाले से जो कहा जा रहा था कि इमरान खान साहब ने 9 मई कर दिया है। इमरान खान जो है उन्होंने जो है वो ये फौज के खिलाफ एक साजिश की है और उन्होंने ये इसमें ये भी लिखा कि इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि उन्होंने वर्कर्स को कभी पुरतशद्दुद मुजाहिरों पर उकसाया नहीं है। इमरान खान ने फुल बेंच के सामने कहा कि वो मुल्क में अमन चाहते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उनको रिहा करने का हुक्म दिया। इमरान खान से मुतालिक ऐसे शवाहिद नहीं है कि वो मौके पर मौजूद थे। जुर्म साबित करने के लिए मजीद तहकीकात जरूरी हैं। और लाहौर की दहशतगर्दी की अदालत ने इमरान खान की 9 मई की 4 मुकदमात में जमानतों का तहरीरी फैसला जो है वो अब जारी किया है। लेकिन एक जानिब तो ये सूरत हाल हो गई। देखें, अदालतों लोअर कोर्ट से फैसले तो जो है वो आ रहे हैं, इमरान खान के 9 मई के हवाले से फैसले हैं, बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन जो अंदर खाती चीजें हैं वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक हैं। 24 नवंबर की कॉल इमरान खान साहब की, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 24 नवंबर की कॉल पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो बहुत परेशान है। वो चाहती है कि खान साहब एहतजाज ना करें। पीटीआई क़यादत के अंदर बहुत ऐसे कॉम्प्रोमाइज लोग हैं जो इमरान खान साहब को ये मनाने की कोशिशें कर रहे थे कि हम खान को आमादा कर लें कि आप 24 नवंबर की कॉल वापस ले लें। और बज़ाहिर ये खान साहब को कहा भी गया कि अगर आप 24 नवंबर की कॉल वापस लेते हैं तो हम आपको मिलिट्री कोर्स में नहीं डालेंगे, हम आपके ऊपर सख्तियां कम कर देंगे अगर आप ये। फिर खान साहब ने कहा कि जनाब मेरे लिए डू और डाई, और उन्होंने फिर अपनी बहन अलीमा खान साहिबा के जरिए ये पैगाम दिलवाया कि 24 नवंबर को डू और डाई है, पूरी कौम ने बाहर निकलना है, हकीकी आज़ादी की जंग है, अब नहीं तो कब, हम नहीं तो कौन। खान साहब ने ये नारा लगाया। तो अब जनाब जो सूरत हाल है वो मजीद खराबी की जाने बढ़ रही है। तसादुम हो सकता है क्योंकि 24 नवंबर को ये जो खान साहब की कॉल है, अब वो जो बुशरा बीबी साहिबा के हवाले से कि उन्होंने खिताब किया और उन्होंने बता दिया कि फलां MNA फलां MPA जो है वो इतने बंदे लाएगा, टिकट होल्डर, बाकी पार्टी के रहनुमा, पार्टी के लीडर्स जो
ہے, کوئی اس میں غائب نظر نہ آئے, سب کو آگے جانا ہوگا. تو اس سے نظر آتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں اگر وہ خود اڈیالہ جیل سے بیٹھ کر اس پوری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں تو اٹ مینس کہ اندر کھاتے چیزیں بہت خطرناک ہیں, کیونکہ خان کو ڈیل کی آفر تھی, خان صاحب نے وہ نہیں لی, پھر ان کو دھمکی دی گئی کہ ہم آپ کو ملٹری کورس میں لے جائیں گے. خان صاحب نے پھر اس کو جو ہے وہ جناب ساری چیزیں دیکھیں. اب معاملہ یہ ہے کہ 9 مئی کے اس فیصلے کے بعد جنرل فیض حمید صاحب جو ہیں ان کو سزائے موت دینے کے حوالے سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں, اور عمران خان کو پھر انہوں نے اسی کے ذریعے, میں آپ کو بڑے عرصے سے یہ بات بتا رہا ہوں کہ یہ جنرل فیض حمید براستہ عمران خان ہے, ان کے ذریعے خان صاحب کو ملٹری کورس کے اندر لے جانا ہے. تو اب یہ ٹکراؤ کی جانب جو ہے وہ صورتحال بڑھ رہی ہے. جناب خبر کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ جنرل فیض حمید صاحب چونکہ فوج کی کسٹڈی میں موجود ہیں اور ان کو گرفتار کیا گیا, ان پر الزامات تھے کہ انہوں نے 9 مئی پلاٹ کیا جس کے لیے انہوں نے ایک سیاسی جماعت کو استعمال کیا. عمران خان صاحب کو انفارمیشن دی, ان کو بتایا کہ فلاں راستے سے اگر آپ جائیں گے تو آپ GHQ پہنچ سکتے ہیں, وہاں سے جائیں گے تو آپ فلانے ہیڈ کوارٹر کے سامنے احتجاج کریں گے. تو اس طرح سے انہوں نے پورا ایک روڈ میپ جو ہے وہ تیار کر کے دیا, اور عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کو آرمی چیف بننے کے راہ میں وہ رکاوٹ بنے, اور پھر انہوں نے جس طرح سے استعفیٰ دیا تھا. لیکن جناب جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کے خلاف یہ ساری جو انہوں نے سازش تیار کی ارشد شریف قتل کیس کے اندر جو ہے وہ معاملہ چلا کہ وہ اس کے اندر انوالوڈ ہیں, یہ ان پر الزامات ہیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ ان پر یہ ٹرائل چل رہا تھا. اب جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ جنرل فیض حمید صاحب کو 24 تاریخ کو یا اس سے ایک دن پہلے سزا سنائی جا سکتی ہے. آپ پوری میڈیا کو اگر اٹھا کر دیکھیں تو 9 مئی جو ہے وہ اس کو دوبارہ سے انڈر ڈسکشن لایا گیا ہے. 9 مئی کے بعد پھر جو فیض حمید صاحب ہیں ان کے اوپر خبریں چلنا شروع ہو گئی ہیں. تو اب نظر آتا ہے کہ یہ عمران خان کو 9 مئی کے اندر ہی پھنسا دیں گے, کسی اور کیس کے اندر پھنسا دیں. اگر 4 مقدمات میں خان صاحب جو ہیں ان کو ضمانتیں ہو گئی ہیں تو کسی اور کیس میں ڈال دیں گے, بہت ساری کیسز ہیں. اب یہ ایک دن پہلے اس کو سزا سنا سکتے ہیں, اور جس دن ہی پاکستان تحریک انصاف نے کال دی ہوئی ہے اس پر اگر ان پر 9 مئی اور ارشد شریف کا الزام ثابت ہوتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر اس صورت میں جناب 9 مئی کا الزام صرف جنرل فیض حمید کے اوپر نہیں آئے گا, بلکہ فوجی حکام جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو جناب وہ پھر اڈیالہ سے راولپنڈی کے فوجی مقام پر منتقل کر سکتے ہیں, کیونکہ ملٹری کورس کی بات ہو رہی ہے. خان صاحب کا ملٹری ٹرائل ہوگا, اور پھر یہ بھی خبر ہے کہ وہ فیض حمید صاحب جو ہیں وہ وعدہ معاف گواہ بن سکتے ہیں عمران خان کے خلاف کہ 9 مئی میں نے کروایا. پھر اس میں خان کے ساتھ ان کی انوالومنٹ, پھر کوئی واٹس ایپ میسیجز کی بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ ان کی کوئی رابطہ جو ہے وہ کوئی عمران خان صاحب کا یا کسی کے ساتھ بھی پارٹی کا وہ ان کے ساتھ چل رہا تھا. اب جناب جو ٹیبل پر چیزیں موجود ہیں, جو اس وقت آپ یہ کہہ لیں کہ جو پلانز تیار کر لیے گئے ہیں وہ یہ ہے کہ جنرل فیض حمید کے لیے سزائے موت, عمر قید, یا تمام رات ان سے واپس لینا, ان کے رینکس واپس لے کر چند سال کی سزا دینے کا آپشن اس وقت موجود ہے. یہ 3-4 آپشنز موجود ہیں, ان میں سے جناب جنرل فیض حمید صاحب کو کوئی بھی ایک سزا ہو سکتی ہے. 24 نومبر کو ہو جائے, 23 نومبر کو ہو جائے, 22 نومبر کو ہو جائے, 1-2 دن آگے پیچھے ہو سکتا ہے. لیکن خبر یہی ہے کہ فیض حمید صاحب کو انہی عرصے کے دوران جو عمران خان صاحب نے کال دی ہوئی ہے ان کو سزا دے دیں گے. پھر عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے پھر جناب ان کو ملٹری کورس میں جانا پڑے گا, اور پھر جناب وہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں کہ آئسولیٹ ہو جائیں گے, ان کو مکمل طور پر اکیلا کر دیا جائے گا, تنہا کر دیا جائے گا. کسی کو کچھ نہیں پتا ہوا کہ اندر کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا. ابھی تو وہ جو بات کرتے ہیں, جو سماعت ہوتی ہے اس کی آپ کے سامنے سماعت کے حوالے سے جو خبریں آ جاتی ہیں, میڈیا پر رپورٹ ہو جاتی ہیں, لیکن جب ملٹری ٹرائل پر ہو رہا ہوگا تو ڈیفینیٹلی وہ میڈیا کے اوپر پھر رپورٹ نہیں ہوا کرے گا. لیکن اب یہ چیزیں بڑی خطرناک ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو پہلے ڈیلز کے آفر نہیں مانے, اب دھمکیوں تک بات جا پہنچی ہے, اگر نہیں مانیں گے تو خان صاحب ادھر لے جائیں گے. تو لیٹس سی یہ معاملہ کس جانب آتا ہے. اٹ مینس کہ ایک ونڈو تو اوپن ہے جس کے ذریعے عمران خان اور جو طاقتور ہیں وہ ان کے سامنے ان کے درمیان کچھ پیغام رسانیوں کا سلسلہ جاری ہے. تو اب یہ آخری ایک کارڈ ہے, فیض حمید کا کارڈ, جس کو استعمال کیا جا رہا ہے کہ اس کو استعمال کر کے ہم عمران خان صاحب کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر سکتے ہیں. لیکن عمران خان جو ہے وہ لوہے کے ساتھ کا مالک ہے, آپ اس کو سزائے موت دے دیں, آپ عمر کو کچھ بھی کر لیں, آپ عمران خان کا آپ کچھ نہیں بگاڑ سکتے. یہ پتھر پر لکیر ہے, آپ عمران خان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. اس کو آپ نے 1-2 سال میں توڑنے کی کوششیں کر لیں, آپ نے اس کی بیوی پر حملے, آپ نے اس کے اوپر حملے کیے, اس کی ذات پر حملے کر دیے, آپ نے اس کو فتنہ, کافر, مرزائی, اینٹی پاکستان, اینٹی اسٹیٹ, اینٹی آرمی, ہر طرح کا بیانیہ آپ نے اس کے خلاف بنا کر دیکھ لیا. لیکن اللہ الحق ہے, سچ کا خدا ہے, عمران خان صاحب جو ہیں وہ آج تک ڈٹ کر کھڑے ہوئے ہیں اور وہ آگے بھی ڈٹ کر کھڑے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس لنگا اپنے لازمی ہے لکھنے لانے کے بعد. پاکستان زندہ باد.